खुला हो चुकी थी, शरण ये खुला हो चुकी, तो वो क्लेम ना करें कि वो वाइफ हैं, और अगर मान लें थोड़ी देर के लिए कि वो क्लेम कर भी रही हैं, तो जहाँ आपने करोड़ों की जायदाद और इनकी वालदा जिस तरह से चिल्ला रही हैं, अभी तक उन पैसों पर ही अटकी हुई है ये फैमिली। अभी तक ये और इनकी एक इंसान कब्र में चला गया और आप अभी भी पैसे पैसे और पैसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मारिया अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। पर आमिर के साथ जो ज़्यादती हुई है, आप सभी लोग जितने व्यूअर्स हैं जो देख रहे हैं, जो आमिर के फ़ैन्स थे, सभी बहुत हर्ट हैं, सभी बहुत मिस करते हैं। एक बहुत टैलेंटेड इंसान, एक पेट्रियाटिक इंसान, एक ऐसा इंसान जिसका कोई कसूर नहीं था, उसके साथ ये ज़्यादती हुई है कि उसकी इस तरह की न्यूड वीडियो जो है वो वायरल कर दी गई। और वो उनकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं थी, वो बीवी बनाकर लाए थे, उन्होंने उसे इज़्ज़त दी थी, उन्होंने उसको मॉर्निंग शोज़ में तुम अननोन से एक नोन फिगर बनी और तुमने उस शख्स के साथ ये किया। आपको नहीं रहना था, आपको लगता था वो बंदा आपके लिए सूटेबल नहीं है, ओके, आपने खुला दायर की थी, एक टेक्निकल वे में खुला हो जाती लीगली, बात ख़त्म थी। पर इसका क्या मकसद था, इसके पीछे क्या है, अल्लाह जाने। लेकिन था तो कुछ ज़रूर। आपने पहले से वीडियोस रिकॉर्ड करके रखी, यूट्यूब पे इसकी सारी वो वीडियोस मौजूद हैं जिसमें ये भी कह रही है मेरे पास और भी वीडियोस हैं, और अगर मुझे ये खुला ये नहीं दी इन्होंने तो मैं इनकी इज़्ज़त का कचरा कर दूँगी। तो ब्लैकमेल तो बहुत शुरू से हो रहे थे वो, जब उन्होंने इसने खुला दायर की थी और फिर एक लिस्ट इन्होंने दे दी थी कि ये चाहिए कि 11 करोड़ की कोठी और पता नहीं क्या क्या बातें इन्होंने डिमांड की थी। देखिए, जहाँ तक ये ज़मानत का सवाल है, एक बहुत क्लियर कट केस है हमारा, और हमने जो FIA को प्रूफ दिए हैं और जो कोर्ट में भी हमने जो वीडियोस दिखाई हैं, वो सारी की सारी पूरे केस को, ये इंशाल्लाह मैंने आपको बताया था कि हम लोग इसको कोशिश कर रहे हैं कि ये एक टेस्ट केस के तौर पे आए और पूरी सोसाइटी में लोगों को ये पता चले कि वो किसी की ज़िंदगियों से इससे नहीं खेल सकते, और ख़ास तौर पे जो एक मियाँ बीवी का रिलेशन है उसको नापाक नहीं कर सकते। उसमें जो ये लोग जिस तरह वहाँ वीडियो बनी है उसकी न्यूड, और फिर उसके बाद आमिर लियाकत के अपने इंटरव्यूज़ हैं जो हमने कोर्ट को दिए और FIA को दिए, जिसमें वो कह रहा है कि मुझे इन्होंने बरहना कर दिया है और मेरी पूरी ज़िंदगी से खेले हैं, और ये सारी चीज़ें तो हमने तो सिर्फ प्रोवाइड की हैं, जो कुछ था वो तो सारा इन्होंने किया है। और फिर जिस तरह से उसकी माँ और बाकी लोग जिस तरह से इसको खेल रहे हैं, उनके रोज़ाना बयानात चेंज होते हैं, तो हम तो उसके ख़िलाफ़ भी सोच रहे हैं कि उनके ख़िलाफ़ भी उसने बहुत सारी धमकियाँ दी हैं हमें, ख़ास तौर पे मेरे क्लाइंट्स को, बुशरा को भी और उन बच्चों को भी, और उन पर मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए, तो वो उसको साबित करने पड़ेंगे कोर्ट में, क्योंकि वो असल कैरेक्टर है वो माँ ही है जो इस पूरे सीन के पीछे है। और अल्लाह ने हमें एक मौका दिया है। देखें, मैं किसी को बंद कराना या किसी को छुड़ाना ये हमारा पर्पज़ नहीं है। पर्पज़ ये है कि एक ऑफेंस किया है किसी ने और उसके हवाले से इंसाफ का दरवाज़ा खटखटाया है, जो है ना आमिर लियाकत की बेटी ने, दुआ आमिर ने, और बुशरा उसको ज़ाहिर फॉलो अप कर रही हैं। तो ये तो अब कोर्ट की बात है, कोर्ट ने इंसाफ करना है, हम कोई अपना इंतकाम हमारा नहीं है ये तो ये जो एक कानूनी उन्होंने जो उसकी ज़िंदगी, अभी देखें इसके बाद तो अब ये अगर ये चीज़ें प्रूव हो जाती हैं तो आपको ये पता है कि ये जो है ना वो मर्डर भी बनेगा। हालांकि उनके लॉयर ये कह रहे थे कि भाई अभी इसमें PPC की वो नहीं लगी, लेकिन ये जो कोर्ट है ना, ये स्पेशलाइज्ड कोर्ट है साइबर क्राइम के हवाले से, और हमने अभी साइबर क्राइम की रिपोर्ट की है, अभी हमने मर्डर की रिपोर्ट नहीं की है, और वो मर्डर की रिपोर्ट हमारी अभी बनना शुरू हुई है। हमें पता चल जाए कि जो आमिर लियाकत के 3 फ़ोन हैं जो कि पहले पुलिस के पास थे, फिर उसके बाद वो वहाँ से गए हैं क्या कहते हैं FIA के पास, तो हमें उसके बारे में भी पता नहीं है कि उसमें क्या है, फैमिली को नहीं पता। फिर उसके अलावा ये बात भी है कि आमिर लियाकत का जो जिस रूम में इंतकाल हुआ है या जो भी उन्होंने किया वो अभी तक सील है, और उसकी सील अभी खुली नहीं है। हमें पता ही नहीं है कि वहाँ उनकी क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं, कोई लिखा हुआ कोई चीज़ मौजूद है या बाकी चीज़ें। तो ये अभी बहुत सारे परत जो है इस स्टोरी के खुलने हैं। अलबत्ता ये जो साइबर क्राइम वाला इशू है, ये हमारा लॉ बहुत क्लियर है कि अगर आप ट्रांसमिशन करते हैं, बनाते हैं, उसको वायरल करते हैं, तो देन यू आर कॉट इनटू, और इसमें दानिया का
بہت ساری جگہوں پہ ٹیلی ویژن پہ مختلف انٹرویوز میں بلاگرز کو انٹرویو میں اس نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے کہ یہ میں نے ہی بنائی ہیں, اور کئی جگہ اس نے کہا کہ میں نے ہی ریلیز کی ہیں. پھر اس نے ڈینائی بھی کیا ہے کہ میں نے ریلیز نہیں کی, میں نے بنائی ضرور ہے لیکن ریلیز میں نے نہیں کی. تو اب یہ تو کورٹ کا کام ہے, ایف آئی اے کا کام ہے, وہ ساری چیزوں کو دیکھے. اور جو ایف آئی اے کے جو تھے وہ پروسیکیوٹر, انہوں نے بھی اس کو سامنے رکھا ہے بات کو. اور ابھی ظاہر ایک انویسٹیگیشن اس پہ اس طرح سے نہیں ہو سکی جو ہونی چاہیے تھی, کیونکہ ان کو لاء کا ایک ایڈوانٹیج مل گیا ویمن ہونے کے ناطے. تو اللہ خیر کرے گا. ہماری جدوجہد جاری ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس کیس میں عامر لیاقت کی جو بیٹی ہے دعا, وہ انصاف کے لیے آئی ہے, اور ہم اس کے لیے ہم کسی کو نقصان دینے کے لیے ہم صرف اب انصاف کی بات کر رہے ہیں کہ جس نے جو کیا ہے وہ اس کو فیس کرے. دیکھیں, کل اس بیل اپلیکیشن کے اوپر جو ہے آرگومنٹ ہوئے تھے, اور اس میں کمپلیننٹ سائڈ نے بھی, ایف آئی اے نے بھی, اور ہم نے بھی آرگومنٹ کیے تھے. جو دلائل میں نے دیے تھے اس کے مطابق تو بالکل جو ہے کیس یہ بنتا نہیں ہے جو ہے, کیونکہ جو جس ویڈیوز کی یہ بات کر رہے ہیں وہ عدالت کے اندر بھی جو ہے ویڈیوز پلے کی گئی, نہ انہوں نے ویڈیو وائرل کی, نہ ان کا ایسا کوئی اکاؤنٹ ہے, نہ انہوں نے کوئی ویڈیو سٹور کی, اور نہ ہی جو ہے انہوں نے آگے کوئی ڈسپلے کی, نہ ٹرانسمٹ کی. جو نا کل عدالت نے دلائل سننے کے بعد آج فیصلہ محفوظ کیا تھا, تو ابھی 10 بجے کورٹ نے فیصلہ سنایا ہے کہ انہوں نے کہا جی بیل اپلیکیشن ڈسمس اکارڈنگلی. ابھی ہم اس آرڈر کی کاپی ابھی اپلائی کر رہے ہیں. انشاءاللہ اس آرڈر کی کاپی لینے کے بعد ڈیفینیٹلی اس آرڈر کو ہم چیلنج کریں گے, کیونکہ ایک بے گناہ لیڈی جس کا کوئی قصور ہی نہیں ہے, جس کے اوپر جو ہے 5 مہینے بعد ایک ایف آئی آر درج کی گئی, اس کے بعد اس کو غیر قانونی طریقے سے جو ہے وہ لودھنا سے جو ہے اغوا کر کے ایف آئی اے کی جو ہے جو ٹیم تھی وہ لے کر آئی. اگر ایف آئی آر درج بھی تھی تو ان کو اتنی بھی توفیق نہیں ہوئی کہ وہ یہاں سے اس کی جو ہے ہوم ڈپارٹمنٹ سے پرمیشن لے لیتے. پرمیشن لینے کے بعد جا کے جو ہے لاہور ہوم ڈپارٹمنٹ کے اندر اس کی انٹری کراتے, اس کے بعد متعلقہ تھانے میں انٹری کراتے, اس کو اکارڈنگ ٹو قانون کے مطابق لے کے آتے. اب آپ جو ہے کمپلین آپ کے پاس آ رہی ہے, اس کمپلین کے اوپر جو ہے انکوائری کی پرمیشن آپ جے ایم فرسٹ ساؤتھ سے لے رہے ہیں, اس کے بعد آپ انکوائری کنڈکٹ کر رہے ہیں. پھر جن لوگوں کے آپ کہہ رہے ہیں جی یوٹیوبر تھے, ان کے آپ نے 161 کے اسٹیٹمنٹ نہیں لیے, اس کا آپ کا پوری ایف آئی آر کے اندر تذکرہ نہیں ہے, جو ہے نا ان کے بیانات موجود نہیں ہیں. اس کے بعد پرمیشن آپ وہاں لینے کے بعد آپ انٹریم چارج شیٹ جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ساؤتھ میں جمع کراتے ہیں. اس کے بعد جب ریمانڈ وہاں پیش کرتے ہیں تو پھر یہ کیس ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے ایسٹ کے اندر جو ہے. تو یہ سارے جو اس میں وائلیشن ہے ایف آئی اے کی طرف سے جو ہے نا, یہ بہت ساری وائلیشن ہے. اس کے اوپر کورٹ ان کو شوکات بھی ایشو کر چکی ہے. میں نے کل ایک اپلیکیشن بھی جو ہے نا ایف آئی اے کی جو انویسٹیگیشن افسر ہے اس کے خلاف میں نے موو کیا, اس کا بھی ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا. اور آج جو بیل اپلیکیشن تھی جو ہے کورٹ نے اس کو مسترد کر دی ہے. ڈیفینیٹلی ہم کاپی لے کے انشاءاللہ اس کی آج ہی جو ہے نا دوبارہ اس کی بیل انشاءاللہ بنا کے اس کو فائل کریں گے, اور اس کے اوپر جو ہے نا سیشن کورٹ میں, اور اس کو انشاءاللہ جا کے جو ہے نا کورٹ سے سزا کریں گے کہ ان کی جو ہے نا بیل گرانٹ کی جائے, کیونکہ وہ بے گناہ ہیں, ان کا کوئی قصور نہیں ہے. بیسک جو تنازع ہے یہ فیملی ڈسپیوٹ ہے جو نا, اور مرحوم نے تو اپنی زندگی میں ایسی کوئی کمپلین ہی نہیں کی جو نا, اور ایسی کوئی شکایت ہی نہیں تھی ان کو جو نا. اب صرف یہ ہے کہ ان کا جو پراپرٹی کا ڈسپیوٹ ہے اور فیملی ڈسپیوٹ ہے, اس کو لے کے جو ہے نا وہ ان کے اوپر جو ہے نا یہ کمپلین موو کی گئی تاکہ وہ ان تمام چیزوں سے جو ہے نا دستبردار ہو جائے.